आखिर वो ऐलान हो गया जिसका हम सबको इंतज़ार था। अमारात इस्लामी अफ़गानिस्तान के लिए अब तक की सबसे बड़ी खुशखबरी। अफ़गान मुजाहिदीन की नई इस्लामी हुकूमत को इस्लामी दुनिया से सबसे बड़ा सरप्राइज़। सऊदी शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने बड़ा ऐलान कर दिया। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर की काबुल पहुँचते ही OIC का दबंग ऐलान। एक के बाद एक बड़ी खुशखबरी से काबुल में जश्न का समा। 24 घंटे में अहम तरीन फैसले। दुनिया की तारीख में वही फैसले लिखे जाएंगे जो आज होंगे या कल। ऐसा क्यों है, हम वीडियो में तफसील से बताते हैं। इस्लामी दुनिया से इतनी बड़ी कामयाबी से मुजाहिदीन खुशी से निहाल हो गए। अपने करीबी यारों को खोने के बाद ये सब कुछ मिला। अफगान मुजाहिदीन पार्कों में सजदे में गिर गए, शुक्राने के नवाफिल अदा। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि इस्लामी दुनिया के लीडर सऊदी अरब और 57 इस्लामी ममालिक की OIC कौन सा धमाकेदार ऐलान कर चुकी है। बड़ी खामोशी कैसे टूटी। दोस्तों, अफगानिस्तान को इस्लामी अमारात बनाने पर 57 ममालिक की OIC और सऊदी अरब की खामोशी पर हम सब हैरान थे कि एक तरफ इस्लामी दुनिया में इनकलाब बर्पा हो चुका है और दूसरी जानब इस्लामी दुनिया के अहम तरीन लीडर और OIC के सरबराह सऊदी अरब से कोई खबर तक न आई। सऊदी अरब 1996 में अमारात इस्लामी अफगानिस्तान को पाकिस्तान के बाद तस्लीम करने वाला दूसरा मुल्क था, लेकिन अब वहाँ से भी अभी तक कोई खबर नहीं आई। कहते हैं कि देर आए दुरुस्त आए, वही बात हुई है कि सऊदी अरब ने बड़ा ऐलान कर दिया। तमाम मुसलमान भाई भाई हैं। अफगानिस्तान की सूरत हाल, अहम बयान जारी। हम पहले OIC और फिर सऊदी अरब को देखते हैं कि वो क्या कहते हैं, लेकिन एक बात ज़हन नशीन कर लें कि अफगानिस्तान के इशू पर पाकिस्तान सऊदी अरब हमेशा एक ही सफ में रहे हैं। जो पाकिस्तान करेगा वही सऊदी अरब करेगा, क्योंकि पाकिस्तान की ही वजह से अफगान मुजाहिदीन के साथ सऊदी अरब के अच्छे ताल्लुकात हैं। इस्लामी तावन तंजीम से जारी बयान में कहा गया कि OIC आजमाइश की इस घड़ी में अफगानिस्तान के अवाम के साथ है और अफगान मुजाहिदीन समेत अफगानिस्तान के तमाम फरीकों से अपील है कि वो अफगान अवाम के मफाद को सबसे ऊपर रखें, उनकी जान माल की सलामती को यकीनी बनाएं और तशद्दुद को तर्क कर दें। OIC ने अपने जनरल सेक्रेटेरिएट से जारी बयान में कहा कि अफगान अवाम की आरजुएं पूरी अमन व इस्तेकाम बावकार खुशहाली ज़िंदगी के हवाले से उनकी उमंगें पूरी करने के लिए अमन कायम करें। अफगानिस्तान की बदलती सूरत हाल पर नज़र रखी जा रही है। इस्लामी तावन तंजीम अफगानिस्तान में जल्द अज जल्द अमन व अमान की बहाली चाहती है। सऊदी अरब काबुल में अफगान मुजाहिदीन के कंट्रोल के बाद अफगान अवाम के साथ खड़ा है और अफगान अवाम मुजाहिदीन के साथ खड़ी है। सऊदी वजारत काउंसिल की जानिब से अफगान अवाम को ये यकीन दहानी कराई गई है। अल अरबिया न्यूज़ के मुताबिक काउंसिल का मंगल के रोज़ खादमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ के ज़ेर सदारत इजलास हुआ और इसमें दीगर उमूर के अलावा अफगानिस्तान की ताज़ा सूरत हाल पर गौर किया गया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब अफगानिस्तान की ताज़ा सूरत हाल पर नज़र रखे हुए है, इसका बारीक बीनी से जायज़ा ले रहा है और इसको उम्मीद है कि इस मुल्क में बहुत जल्द सूरत हाल मुस्तहकम हो जाएगी। सऊदी अरब अपने हिस्से की जिम्मेदारी अदा करता रहेगा। सऊदी अरब को अफगान मुजाहिदीन की नई हुकूमत से उम्मीद है कि वो अमन कायम करने में कामयाब हो जाएगी। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर जहाँ पूरी दुनिया बात करी है, ऐसे में मुस्लिम दुनिया का मौक़िफ़ बहुत खुशाइन है। सऊदी अरब ने एक बार फिर मुस्लिम दुनिया को जोड़ने की बात कर दी। ऐसे वाक़यात सदियों बाद होते हैं जब कौमों को बड़ा फैसला करने का मौका मिलता है। बड़े बड़े इशूज़ पर बड़े बड़े फैसले करने का वक्त हुआ चाहता है। मुस्लिम दुनिया का अहम तरीन मुल्क सऊदी अरब मैदान अमल में आ चुका है। सऊदी आर्मी चीफ की पाकिस्तान आमद, अफगानिस्तान के इशू पर गुफ्तगू की। शाह सलमान का शाही फरमान जारी। सऊदी अरब ने अफगान मुजाहिदीन और तमाम अफगान जमातों पर जोर दिया कि वो मुल्क में अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ करें। सऊदी अरब उनके साथ खड़ा है। तमाम मुसलमान भाई भाई हैं, हम एक जस्ते खाकी की तरह हैं। अल अरबिया न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब की वजारत ख़ारजा ने अफगान मुजाहिदीन के अफगान दारुल काबुल में दाखिले और कंट्रोल के एक रोज़ बाद सोमवार को ट्विटर पर पहला बयान जारी किया और कहा कि सऊदी अरब अफगान अवाम के किसी बैरूनी मुदाखलत के बगैर इंतखाब के साथ खड़ा है, जिसका दूसरा मतलब आपको आगे चलकर बताते हैं। ये बात सफारती अताब में कही गई है। बड़ा खड़ाक होने वाला है जो आप कभी सोच नहीं सकते। इस वक्त मुस्लिम दुनिया इस्लामाबाद में इकट्ठी होना शुरू हो चुकी है। बयान में इस उम्मीद का इजहार किया गया कि अफगानिस्तान में सूरत हाल जल्द ही मुस्तहकम हो जाएगी। अफगान मुजाहिदीन ने इतवार को दारुल हुकूमत काबुल समेत मुल्क के बेशतर इलाकों पर कंट्रोल हासिल कर लिया था और अफगान सदर अशरफ गनी इक़्तिदार छोड़कर काबुल के बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे से बज़रिया तैयारा बैरून मुल्क चले गए। बाकी दुनिया की तरह जाहिर है इस वक्त मुस्लिम ममालिक की निगाहें भी काबुल की सूरत हाल पर है। हालांकि चंद मुस्लिम ममालिक तो इसमें अहम किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि चंद ने इस सूरत हाल पर खामोशी इख्तियार की है। अब तो ये बात तय हो चुकी है कि अफगानिस्तान में नई इस्लामी हुकूमत आ चुकी है। दुनिया के बड़े बड़े ममालिक इस हुकूमत के साथ काम करने को तैयार हो चुके हैं, जिनमें रूस, चीन, पाकिस्तान, ईरान, सऊदी अरब जैसी बड़ी बड़ी ताकतें शामिल हैं। अमेरिका, यूरोपीय यूनियन भी कुछ शराइत पर काम करने को तैयार है। अफगान मुजाहिदीन एक ऐसी हकीकत है जिनसे इनकार नहीं किया जा सकता।
دنیا ایک ایسا ملک بھی ہے جس نے اس سے انکار کیا، وہ بھارت ہے۔ پھر دیکھ لیں آج اس کا کیا حشر ہو چکا ہے۔ اب دنیا کی کون سی پاور چاہے گی کہ وہ افغان مجاہدین کے ساتھ اپنے تعلقات کو خراب کرے؟ افغان جنگ ختم ہو گئی، افغانستان میں امن قائم ہو گیا۔ اب وہ مرحلہ آ گیا جس میں نئی اسلامی حکومت کو تسلیم کیا جائے گا یا پھر نہیں، لیکن اس دور میں 20 سالہ افغانستان میں جنگ کرنے والا امریکہ ہمیں پہلی صف میں نظر آتا ہے۔ امریکی سیکرٹری خارجہ اینٹنی بلنکن نے افغانستان میں نئی اسلامی حکومت کو تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ افغانستان میں نئی اسلامی حکومت کو صرف اس صورت میں تسلیم کریں گے جب وہ اپنے لوگوں کے بنیادی حقوق کا احترام کرے اور دہشت گردوں کو ملک سے دور رکھے۔ قطر میں موجود ملا عبدالغنی برادر نے امریکہ کے اس بیان کے بعد اعلان کر دیا ہے کہ وہ افغانستان کی سرزمین کو کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ وہ اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ افغانستان میں سب کو جان، مال، عزت اور بنیادی حقوق حاصل ہوں۔ دوسری جانب چین کی طرف سے طالبان کو ایک جائز حکومت کے طور پر تسلیم کرنے کے حوالے سے میڈیا رپورٹس پر تبصرہ کرتے ہوئے امریکہ نے کہا کہ مستقبل کی افغان حکومت جو اپنے لوگوں کے بنیادی حقوق کو برقرار رکھے اور جو دہشت گردوں کو پناہ دے، اس حکومت کے ساتھ ہم کام کر سکتے ہیں اور تسلیم کر سکتے ہیں۔ ایسی حکومت جو اپنے لوگوں کے بنیادی حقوق کو برقرار نہیں رکھے، جو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے خلاف مذموم عزائم رکھنے والے دہشت گرد گروہوں کو پناہ دے، یقینی طور پر ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ اعلیٰ امریکی سفارتکار متعدد امریکی ٹیلی ویژن چینلز پر افغانستان میں ہونے والی پیش رفت پر تبصرہ کرنے کے لیے پیش ہوئے، جہاں افغان مجاہدین کا کابل میں داخل ہو کر صدر اشرف غنی کو تاجکستان میں پناہ لینے پر مجبور کیا گیا۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر وہ بنیادی حقوق کا احترام نہیں کرتے اور دہشت گردوں کو پناہ دینا بند نہیں کرتے تو کابل میں افغان مجاہدین کی زیر قیادت حکومت کو بین الاقوامی امداد نہیں ملے گی، پابندیاں نہیں ہٹائی جائیں گی اور وہ سفر نہیں کر سکیں گے۔ جب انٹرویو لینے والے نے سوال کیا کہ ان کا بیان تسلیم نہ کرنے کی طرح لگتا ہے، تو اینٹنی بلنکن نے کہا کہ امریکہ سمیت عالمی برادری پر یہ لازم ہے کہ وہ معاشی، سفارتی، سیاسی ہر وہ آلہ استعمال کرے جو ہمارے پاس ہے اور یقینی بنائے کہ وہ حقوق کو برقرار رکھیں گے۔ اس بات کو یقینی بنانے کی ضرورت پر زور دیا کہ اگر افغان مجاہدین ایسا نہیں کرتے ہیں تو ان حقوق کو برقرار نہ رکھنے کی وجہ سے انہیں واضح طور پر سزاؤں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ دوسری جانب چین کی طرف سے طالبان کو ایک جائز حکومت کے طور پر تسلیم کرنے کے حوالے سے میڈیا رپورٹس پر تبصرہ کرتے ہوئے امریکہ نے کہا کہ مستقبل کی افغان حکومت جو اپنے لوگوں کے بنیادی حقوق کو برقرار رکھے اور جو دہشت گردوں کو پناہ دے، اس حکومت کے ساتھ ہم کام کر سکتے ہیں اور تسلیم کر سکتے ہیں۔ ایسی حکومت جو اپنے لوگوں کے بنیادی حقوق کو برقرار نہیں رکھے، جو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے خلاف مذموم عزائم رکھنے والے دہشت گرد گروہوں کو پناہ دے، یقینی طور پر ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ اعلیٰ امریکی سفارتکار متعدد امریکی ٹیلی ویژن چینلز پر افغانستان میں ہونے والی پیش رفت پر تبصرہ کرنے کے لیے پیش ہوئے، جہاں افغان مجاہدین کا کابل میں داخل ہو کر صدر اشرف غنی کو تاجکستان میں پناہ لینے پر مجبور کیا گیا۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر وہ بنیادی حقوق کا احترام نہیں کرتے اور دہشت گردوں کو پناہ دینا بند نہیں کرتے تو کابل میں افغان مجاہدین کی زیر قیادت حکومت کو بین الاقوامی امداد نہیں ملے گی، پابندیاں نہیں ہٹائی جائیں گی اور وہ سفر نہیں کر سکیں گے۔ جب انٹرویو لینے والے نے سوال کیا کہ ان کا بیان تسلیم نہ کرنے کی طرح لگتا ہے، تو اینٹنی بلنکن نے کہا کہ امریکہ سمیت عالمی برادری پر یہ لازم ہے کہ وہ معاشی، سفارتی، سیاسی ہر وہ آلہ استعمال کرے جو ہمارے پاس ہے اور یقینی بنائے کہ وہ حقوق کو برقرار رکھیں گے۔ اس بات کو یقینی بنانے کی ضرورت پر زور دیا کہ اگر افغان مجاہدین ایسا نہیں کرتے ہیں تو ان حقوق کو برقرار نہ رکھنے کی وجہ سے انہیں واضح طور پر سزاؤں کا سامنا کرنا پڑے گا۔